बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सवाल से मैं इकबाल जजुआ, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। नाज़रीन आजकल बीच में दो दो तीन दिन का या एक एक हफ्ते का गैप भी आता है। इसकी असल में वजह यह है कि एक तो आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान की जो सियासी समाजी या दीगर जो सूरत हाल है वो ऐसी है कि उसके ऊपर कोई तबसरा तजिया या फिर कोई अपने कमेंट्स करते हुए अजीब लगता है, क्योंकि सूरत हाल सारी नज़र आ रही होती है कि स्क्रिप्टेड है, ड्रामा है और अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए सब कुछ किया जा रहा होता है। जब ये पता चले कि ये चीज़ें सब स्क्रिप्टेड हैं, तो मैनेज्ड हैं, उसके बाद अगर उस पर कोई बात की जाए तो बड़ी अजीब लगती है। मैं आपको इसकी एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे हम ये कहें कि आज़ाद कश्मीर में तब्दीली आने वाली है, चौधरी अनवारुल हक की हुकूमत, जिसे रात के 12 बजे पूरी की पूरी असम्बली के जो वोट थे वो सारे के सारे उसके हक में डालकर एक अदम एतमाद पेश करके उसे वज़ीर आज़म बनाया गया। वो भी स्क्रिप्टेड था। उसके बाद उसने अपना जो दौर था वो चलाया, अच्छा बुरा, और उसके अंदर बहुत से पॉजिटिव पहलू भी थे, जैसे कि उसका कोई उसने उस तरह से करप्शन के हवाले से नहीं की, बाकी भी काफ़ी रोकथाम ब्यूरोक्रेसी में रखी। और जब ताकतवर हल्कों को वो पसंद ना आया या उसकी मदद पूरी हुई, या फिर ये कह लें कि एक वो जो दिखाना है कि कहीं मैं ही हूँ, तो फिर चौधरी अनवारुल हक का को नापसंद हो गया और उसकी जगह फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग इनको सामने लाया गया। अब इसमें सारा जो जोड़ तोड़ होता है ये सब आपको पता है, ये पाकिस्तान के अंदर होता है, क्योंकि आज़ाद कश्मीर की जो जमहूरियत है, जमहूरियत कह लें, सियासत कह लें, हुकूमत कह लें, कुछ भी नाम दे दें, ये सारे के सारे वो हैं जो शायद अपनी मर्जी से वाशरूम न जा सकते हों, शायद अपनी मर्जी का खाना ना खा सकते हों। फैसला करना तो दूर की बात है कि हम आपस में बैठकर फैसला करें। हुआ ये कि ये तय पाया कि जो पीपल्स पार्टी है उसको आज़ाद कश्मीर की हुकूमत दी जाएगी और जो नून लीग है वो अपोजिशन में बैठेगी। अंदर खाने इनकी भी अंडरस्टैंडिंग थी, जो नून लीग वाले हैं वो इस शर्त पे कि जी आप हमें जनवरी में या अर्ली इलेक्शन करवाएं तो देन हम आपकी बात मानेंगे या आपको वोट देंगे। ये बात भी अगर हम मान लें तो अगली बात ये है कि पीपल्स पार्टी कौन सी यहाँ सिलेक्शन होती है। बिलावल भुट्टो जरदारी अगर ये कहते हैं कि इस दफ़ा आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म की अनाउंसमेंट कश्मीर से होगी ना कि यहाँ से, तो मेरे ख्याल में ये भी एक बहुत बड़ा लतीफ़ा है। ये वो ड्रामा है, वो ढोंग है जो हमें बेवकूफ़ बनाने के लिए बताया जा रहा है कि सारी की सारी जो इख्तियार है वो आज़ाद कश्मीर के अंदर है, जबकि सिलेक्शन वहीं होना है। दूसरा सवाल ये भी है कि अभी काफ़ी दिन हो गए कि उनके वोट पूरे हैं, 27 की जगह कोई कह रहा है 30 हो गए, 36 हो गए, 33 हो गए, नून लीग वाले उधर शामिल हो गए, पीटीआई के जो नामनाद थे वो भी पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। तो ये शामिल नहीं होते। ऐसा नहीं है कि हम ये कहें कि ये जो कुछ एमएनए नून लीग के या पीटीआई के या अदर सियासी पार्टियों के पीपल्स पार्टी में जा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि पीपल्स पार्टी मकबूल होगी या अच्छी होगी। ये भेजा जा रहा होता है, ये मैनेज होता है कि तू इधर चला जा, तू उधर चला जा, तूने ये वाला बयान देना है, तूने ऐसा करना है। तो इससे ये लगता है कि अवाम सोचेगी वाह वाह बल्ले बल्ले क्या बात है कि यहाँ सब कुछ है, बड़ा जमहूरी तरीके से हो रहा है। ऐसा नहीं होता। फिर सवाल यही वो वाला था कि पीपल्स पार्टी क्या अभी तक वज़ीर आज़म अनाउंस क्यों नहीं हुआ। अंदर खाने बहुत सी कोई और बातें भी होंगी। तो ये भी है कि पीपल्स पार्टी के जो दो तीन कैंडिडेट हैं, जैसे चौधरी यासीन हो गया, लतीफ़ अकबर हो गया, या सरदार याकूब हो गया, या और भी कहीं ना कहीं अंदर खाने लगे होंगे अपनी अपनी सिफारिशों में। तो इनमें कोई इत्तेफाक ऐसा नहीं हो रहा कि किसको लाया जाए किसको ना लाया जाए। तो यहाँ तक रही आज़ाद कश्मीर की हुकूमत की, तो इसमें कोई सियासी समाजी या दीगर कोई तज्जिया देना या प्रिडिक्ट करना कि जी ये फेवर्ड है, ये ऐसा है, ये वैसा है, ये सब ऐसे ही अब टाइम ज़ाया करने वाली बात है। हाँ, दुख ये है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो एक अरसे से बगैर किसी हुकूमत के ये रियासत चल रही है, या फिर इसको अवामी एक्शन कमेटी ने कहीं ना कहीं से अपने खौफ दबाव से कंट्रोल कर रखा है। तो इसके पीछे अगर हम देखें तो आज़ाद कश्मीर में आए रोज़
صرف ایک ڈسٹرکٹ باغ کے اندر بے شمار ایسے کیسز، ایسے قتل ہوئے جن کا کوئی سراغ، تو پولیس یہ کہتی ہے جی ہم نے اسلحہ سمیت، فلانے سمیت، آلۂ قتل سمیت مجرم کو پکڑ لیا، ملزم کو پکڑ لیا، لیکن وہ ایسے ہی 2 4 6 مہینے کیس چلتا ہے، یہ بات ہوتی ہے، اس کے بعد رفع دفع ہو جاتا ہے۔ بات یہ نہیں کہ سزا ملتی ہے نہیں ملتی، یا کون طاقتور ہے کون، یہ سب کو پتہ ہے، لیکن دکھ یہ ہے کہ جس طرح سے بے دردی سے یہاں قتل ہوتے ہیں، چاہے وہ شرقی ہو، وسطی ہو، غربی ہو، یا دیگر کوئی اور اس طرح سے ہو، نوجوان بے گناہ مارے جاتے ہیں، اور پولیس ہے کہ بس ادھر بھاگی ادھر بھاگی، اس کو پکڑا اس کو پکڑا، اس کو گرفتار اس کو گرفتار، اس کے بعد یہ بیان وہ بیان، جبکہ سر عام سامنے مجرم جو ہے وہ بتا دیتا ہے کہ میں نے مارا ہے۔ ریسنٹلی عبدالشمید کا جو برپانی سے جس کا تعلق تھا، بٹی فیملی سے تھا، وہاں باہر بیرون ملک رہتا تھا، اس نے ایک شادی کی، 2 کی، 3 کی، 4 کی، 10 کی، جتنی بھی شادیاں کی، یہ اس کا مسئلہ ہے، یہ اس نے کیسے نبھانا تھا یہ وہ جانے، اس کا کام جانتا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسے قتل کر دیا جائے، اور وہ بھی بے دردی سے۔ اور دوسری بات، جب وہ قتل ہو گیا، ٹریس ہو گیا، بقول پولیس کے، بقول سوشل میڈیا کے، بقول صحافیوں کے رپورٹ کے، جو بہت سی تحریریں موجود ہیں، لکھی ہوئی ہیں، اور اس کے ورثہ کی انٹرویو بھی موجود ہیں، کہ اس کے سسر نے یہ بیان دیا سارے کا سارا کہ میں نے کیوں، کیسے، کس وجہ سے اسے قتل کیا، بیوی اس کی ملوث تھی، اور اس کے باوجود بھی اگر وہ لہت و لال سے کام لے رہے ہیں تو پھر ان کی مرضی، یہ بات افسوسناک ہے۔ دوسرا یہ بھی ہے کہ آزاد کشمیر میں جب سے عوامی ایکشن کمیٹی نے تیسری بار احتجاج کیا، اور احتجاج کرنے کے بعد پھر انہوں نے اپنا جو مطالبات تھے، وہ چارٹر آف ڈیمانڈ تھا، اس کے اوپر مذاکرات ہوئے، مذاکرات کے بعد یہ کہا گیا کہ اس سے جلد از جلد ان پہ عمل کیا جائے گا، مانے جائیں گے، لیکن مانے کیا جائیں گے، اس کے بعد پاکستان آزاد کشمیر کے اندر جو بجلی ہے اس کی عجیب سی کہانی ہے، اور جو انٹرنیٹ ہے کشمیریوں کے حوالے سے، کیونکہ پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ کشمیر کے اندر انٹرنیٹ جو ہے وہ فیس بک زیادہ چلتی ہے، اور یہاں پر فیس بک یا عدد جو سوشل میڈیا نیٹ ورکس ہیں وہ بالکل ہی نہیں چلتے۔ اور دوسری طرف ہم اگر کسی بوڑھے بزرگ سے یا کسی سے بات کریں، سیاستدانوں سے، وہ یہ کہتے ہیں جی کہ یہ اچھی بات ہے، نہیں چلتے، نوجوان خراب، یہ خراب وہ خراب، ایسا مطلب اس طرح کی بے شمار باتیں کرتے ہیں، لیکن یہاں ضروری نہیں کہ انٹرنیٹ چلنے سے صرف فیس بک دیکھی جائے، یا پھر ٹک ٹاک دیکھی جائے، یا انسٹاگرام وغیرہ دیکھا جائے، وہ بھی اپنی جگہ پہ ہے، انٹرٹینمنٹ کے ایک سورسز ہیں، لیکن اس کے ساتھ جو بہت بڑا ریونیو کہہ سکتے ہیں، جاب کہہ سکتے ہیں، بہت سے ایسے لڑکے ہیں جو آن لائن انٹرنیٹ ہونے کی صورت میں آن لائن جاب کرتے ہیں، بلنگ کمپنیوں کے اندر آن لائن کرتے ہیں، پرسنل آن لائن کرتے ہیں، بہت سے ایسے ہیں جو کسی نہ کسی حوالے سے آن لائن اپنا روزگار چلاتے ہیں، تعلیم بھی حاصل کرتے ہیں، لیکن اس نیٹ نہ ہونے کی وجہ سے انہیں بے شمار مسائل، پرابلم کا سامنا ہے، اور کشمیر میں کس کو شکایت کی جائے، کس کو بتایا جائے، یہ بات بھی افسوسناک ہے کہ کیا یہاں پر چھوٹی سی بات ہو تو اس کے لیے بھی عوامی ایکشن کمیٹی دھمکی دے، تڑی دے، تو یہ کہا جائے کہ اچھا ٹھیک ہے جی اب جا کر چلے گا، یا ان کے لیے بھی ہم احتجاج کریں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آزاد کشمیر ہو یا پاکستان ہو، عوام کو ایسے جوتی کی نوک پر رکھا جاتا ہے، اس طرح سے بھیڑ بکریاں بنائی جاتی ہیں کہ میں کیا کہوں کہ اردلی اگر بار بار ایسے کہیں کہ جی جو کچھ ہے وہ ٹرمپ ہے، جو کچھ ہے وہ طاقتور حلقے ہیں، اور اس کے علاوہ باقی سب فضول ہے، تو پھر یہ جانے اور ان کا کام جانے۔ تو بات ہو رہی تھی آزاد کشمیر کی حکومت کی کہ یہ کیسے ہے، کیسے چلے گی، اور کیا اس کے پیچھے حقیقت ہے۔ سچی بات یہ ہے کہ یہ جب چاہیں گے چاہنے والے تو کبھی نون لیگ کی حکومت بھی آ سکتی ہے، پیپلز پارٹی کی بھی آ سکتی ہے، اور چاہنے والے چاہیں تو پی ٹی آئی کے بندے کو بھی کسی درمیانہ سے سٹیج پہ کھڑا کر کے اسے بھی وزیر اعظم بنا سکتے ہیں۔ ہونا وہی ہے جو چاہنے والے چاہیں گے، باقی یہ سب ڈرامے ہیں، اسکرپٹ ہیں، ایک عجیب سی بات ہے کہ جی آزاد کشمیر کے اندر حکومت ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔